alaikum ji, this is Marina here and you are watching my YouTube channel Marina Vlog। तो जी आज जैसे कि मुझे सुबह उठते हुए बहुत लेट हो गई, 7 बज गए, अलार्म बज गया और मुझे पता ही नहीं चला। वैसे तो मैं 6:30 पे उठती हूँ लेकिन आज मुझे लेट हो गई उठने में। और सबसे पहले मैंने क्या किया कि पानी रखा गर्म करने के लिए। एक्चुअली सुबह के टाइम पे नीम गर्म पानी में पीती हूँ और वैसे भी ये सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। तो नीम गर्म पानी ही सुबह के टाइम पे पीना चाहिए। उसके बाद फिर मैं सबसे पहले जो मैं गैलरी में जाती हूँ और जो बाहर का जो नेचर और जो पुरसुकून एनवायरनमेंट होता है ना, वो मुझे देखने को मिलता है और इतना सुकून मिलता है। लिटरली आपको जो है ना, यानी कि एक कहते हैं ना कि रूहानी सुकून वो मिलता है जब आप नेचर के करीब होते हो। और जैसे कि ये सुबह सुबह के टाइम पे बर्ड्स की आवाज़ होती है और यहाँ तो माशाल्लाह मेरे पास तो काफ़ी परिंदे वैसे भी आते हैं। अभी आपको यहाँ पर कौवा भी नज़र आएगा और कबूतर नज़र आएंगे और चील की आवाज़ आएगी आपको सुनने में। और कहीं मुर्गियों की आवाज़ आ रही है। तो इस तरह के डिफरेंट जो परिंदे सुबह सुबह के टाइम पे उठते हैं ना, और उनकी आवाज़ जो है ना वो बड़ी हमें अच्छी लगती है, यानी कि हमें इतना सुकून देती है जब हम उनको सुनते हैं। और उस वक्त इंसानों की आवाज़ नहीं होती, सिर्फ परिंदों की आवाज़ सुनने को मिलती है और इतना पुरसुकून माहौल होता है सुबह के टाइम पे। तो और सबसे जो बड़ी बात है वो ये है कि माशाल्लाह से मेरे घर के सामने ये इतनी बड़ी जो है ना अल्लाह पाक की मस्जिद जो है ना वो बनी है। तो सुबह सुबह मुझे इसका भी दीदार नसीब होता है। सामने आप देख सकते हैं ये बहुत बड़ा मस्जिद है यहाँ पर। तो जो है ना अज़ान जो जिस टाइम की भी आती है तो माशाल्लाह से मेरे घर में अज़ान की गूंज गूंज कर आवाज़ सुनने को मिलती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का जितना भी शुक्र अदा करें वो कम है कि एक तो अल्लाह पाक का घर हमारे घर के सामने, ऊपर से फिर इतनी खूबसूरत नेचर और जो है ना माशाल्लाह से इतने सारे परिंदों की आवाज़। तो ये बहुत बड़ी खुश नसीबी वाली बात है मेरे लिए। तो मैं जितना भी शुक्र अदा करूँ वो कम है अल्लाह पाक का। और माशाल्लाह से देखें कितना खूबसूरत नज़ारा है और सुबह सुबह जब हम ये चीज़ें देखते हैं तो कितना हम पॉजिटिव फील करते हैं। और ये देखें अभी प्लांट्स के ऊपर ये एक कोने में ईगल बैठा हुआ है जो पता नहीं किस परिंदे का सुबह सुबह शिकार करके अभी उड़ रहा है, देखें आप। तो ये यहाँ पर चीलें तो बहुत ज़्यादा जो है ना यहाँ पर होती हैं, सारा दिन की आवाज़ इनकी गूंजती है। तो चले जी अभी हम सर्दी हो रही है तो फिर इस वजह से मैं गैलरी का दरवाज़ा बंद कर देती हूँ, क्योंकि फिर जब धूप निकलेगी तो उसके बाद फिर मैं डोर ओपन कर दूँगी। फ़िलहाल हम इसको बंद कर देंगे और चलिए फिर हम चलते हैं अपने घर के काम की तरफ। तो जैसे कि आपने देखा अभी मुझे गर्म पानी रखना है तो जल्दी जल्दी मैंने गर्म पानी रख दिया चूल्हे के ऊपर, क्योंकि सुबह को जो है पानी फिर ठंडा होता है तो फिर इस वजह से ठंडा पानी यूज़ नहीं कर सकते। और गीज़र का मसला ये होता है कि कभी गैस होती है नहीं होती तो फिर परेशानी हो जाती है। तो जल्दी जल्दी मैंने फिर ये नीम गर्म पानी जो मैंने किया था उसमें कभी ग्रीन टी भी मैं डाल देती हूँ। तो सुबह को हम यार मुस्तरा पीते हैं। और यहाँ मैं अपने बच्चे को उठाने गई हूँ नींद से कि उसको लेट हो रही है स्कूल के लिए तो जल्दी उठ जाए वो। उसके बाद मैंने जल्दी से चाय बना ली, क्योंकि सुबह के टाइम पे तो हमें जल्दी जल्दी सब चीज़ें करनी होती है ताकि बच्चों को स्कूल के लिए फिर लेट ना हो। तो जी ये मैंने नाश्ता रेडी कर लिया सुबह का। और जो ना ब्रेकफास्ट करने के बाद फिर मैं घर के बाकी काम स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले नाश्ते के बाद जैसे ख़त्म हो गया मैंने बच्चों को स्कूल भेज दिया और अभी मैं आई हूँ बर्तन धोने के लिए, क्योंकि किचन फिर पूरा ख़राब हो जाता है एक साथ। अब जब हम सब चीज़ें करती हैं तो फिर पूरा जो है ना मेसी हो जाता है किचन। और फिर किचन का पूरा काउंटर जो है ना वो बर्तनों से भर जाता है। तो इसलिए सबसे पहले हम पूरे जो है ना किचन के बर्तन वॉश करते हैं। और आज मैंने सोचा था कि मैं किचन की जो है ना प्रॉपर अच्छी तरह उसकी जो है ना सफाई करूँगी। तो फिर जो है ना मुझे टाइम बहुत ज़्यादा लग गया किचन को साफ़ करने में, क्योंकि जब आप प्रॉपर सफाई करते हैं तो फिर उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है। और वैसे तो जो है ना नॉर्मली मैं जो है ना किचन डेली बेसिस पे प्रॉपर ही साफ़ करती हूँ, क्योंकि अगर हम इस तरह सफाई करते हैं तो फिर आपको पता है कि किचन में ज़्यादातर फिर छोटे छोटे कॉकरोचेस आ जाते हैं। जब किचन हम यूज़ करते हैं तो फिर कभी आटा या कभी सालन वगैरह गिर जाता है चूल्हों के ऊपर स्पेशली। तो फिर जो है ना
اس کو کلین کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس سے یعنی کہ بہتر یہ ہے کہ ہم کام کریں اور ساتھ ساتھ میں ان کی اچھی طرح جو ہے نا صفائی بھی کر لیں ڈیلی بیسس پہ، تاکہ پھر یہ اس میں جو یعنی کہ گند ہوتا ہے وہ جمع نہیں ہوتا ہے، اور جو وہ زیادہ تر جو آئلی چیز یعنی کہ گرتی ہیں تو پھر اس میں جب جم جاتی ہیں تو پھر چولہا اور مزید خراب ہو جاتا ہے۔ تو میرا جو اسٹوو ہے وہ اس کا مرر کا بنا ہوا ہے، تو اس وجہ سے مجھے بہت آسانی ہو جاتی ہے اس کو کلین کرنے میں، کیونکہ میں اس کو ڈیلی بیسس پہ صاف کرتی ہوں، اور ویکلی جو ہے نا میں اس کی اچھی طرح کچن کی پوری پراپر صفائی کرتی ہوں۔ اور جب آپ گھر کے کام کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ میں جب قرآن پاک کی تلاوت بھی چلتی ہے تو پھر بہت اچھا لگتا ہے اور بہت سکون بھی ملتا ہے۔ ابھی جیسے کہ آپ نے آواز سن رہے ہوں گے کہ میں نے رحمان جو نا صورت میں نے اس کی تلاوت چلائی ہے، اور ویسے بھی میں صبح کے ٹائم پہ ہماری مارننگ کی شروعات جو ہے نا وہ اللہ پاک کے کلام سے ہوتی ہے، تو میں ٹی وی میں فل اسپیڈ یعنی وائس میں قرآن پاک کی تلاوت چلا دیتی ہوں۔ اس کے بعد پھر ساتھ ساتھ میں جب ہم گھر کے کام بھی کرتے ہیں تو پھر ہمیں بہت اچھا لگتا ہے۔ اور ویسے بھی کہتے ہیں کہ صبح جو ہے نا اٹھتے ہی پہلے اللہ پاک کا نام لینا چاہیے، اور اسی کے نام سے ہمیں دن کی شروعات کرنی چاہیے۔ چلے جی، اب ہم چلتے ہیں اپنی گیلری کی طرف، کیونکہ کپڑے جو واش کیے تھے وہ مجھے آج سمیٹ کے رکھنے ہیں، تو اس وجہ سے پہلے مجھے یہ کام کرنا ہے۔ اس کے بعد آج میں نے سوچا ہے کہ میں صوفوں کے کور جو ہے نا وہ میں واش کروں گی، تو آج مجھے دوبارہ پھر سے جو ہے نا مشین لگانی پڑے گی، کیونکہ جو ہے نا ڈیلی بیسس پہ ہمیں اتنے سارے کام ہوتے ہیں کرنے کے لیے، تو پھر اس طرح کی چیزیں رہ جاتی ہیں، تو پھر اسپیشلی ہمیں ان کے لیے الگ سے مشین نکالنی ہوتی ہے، تاکہ جو ہے نا ہم اس طرح کے جو ہے نا جیسے صوفوں کے کور ہو گئے، یا بیڈ شیٹ ہو گئی، یا پھر بڑے بڑے ٹاولس ہو گئے، یا کرٹنس ہو گئے، تو پھر اس طرح کی یہ چیزیں ہم جو ہے نا الگ دن میں واش کرتے ہیں۔ تو چلے جی، کپڑے سب سوکھ گئے ہیں اور میں ابھی دیکھو مشین کی طرف جا رہی ہوں۔ تو جی فائنلی میں نے جو ہے نا صوفے کے کور بھی واش کر لیے۔ اب میں ان کو رکھ دوں گی دھوپ میں، کیونکہ ابھی دھوپ آ رہی ہے تو پھر جلدی جلدی کورس بھی سوکھ جائیں، کیونکہ آج پھر مجھے سب صوفوں پر یہ کور لگانے بھی ہیں۔ تو جی ویسے بھی ہم لیڈیز کے لیے گھر میں بہت سارے کام ہوتے ہیں، اور مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کچھ لیڈیز تو یوں کہتی ہیں کہ بھائی ہمارا تو دن ہی نہیں گزرتا، ہم بور ہو جاتی ہیں، لیکن میں اس چیز کو نہیں مانوں گی، کیونکہ میں اگر اپنی بات کروں تو میں کہتی ہوں کہ مجھے یعنی کہ دنیا میں اور مجھے مزید ٹائم چاہیے، اور مجھے اپرچونیٹیز چاہیے تاکہ میں کچھ کر سکوں، یعنی کہ مجھے آگے اور مزید بڑھنا ہے، اور بہت سارا یعنی کہ چیزیں کرنی ہے، بہت سارے کام کرنے ہیں، یعنی کہ میں یہ سوچتی ہوں۔ تو یہ سب کچھ میرے خیال سے جو ہے نا اگر آپ کے پاس تعلیم ہے، اگر آپ ایجوکیٹڈ ہیں، تو ان دیٹ ٹائم یو کین ڈو دیز آل کائنڈ آف تھنگس۔ ادروائز تو میرے خیال سے جو خالی دماغ کی عورتیں ہوتی ہیں، یا پھر خالی دماغ ویسے بھی کہتے ہیں شیطان کا گھر ہی ہوتا ہے، تو پھر ان کے دماغ میں بس یہی چیز ہوتی ہے کہ بس بھائی گھر کے کام کرنے اور کچھ نہیں کرنا، جبکہ آج کل کے دور میں اور دیکھا جائے تو لیڈیز جو ہیں وہ یعنی کہ مردوں کے برابر سب چیزیں یعنی کر رہی ہیں، یعنی کہ ہر فیلڈ میں اگر دیکھا جائے تو لیڈیز مردوں سے سب سے زیادہ آگے ہے، اور آگے ہونا بھی چاہیے۔ تو میرے خیال میں آج کل کے دور میں ہر وومنس کو انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے، تاکہ وہ اپنی زندگی بہتر سے بہتر گزار سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ بھی ہر وومنس کو تعلیم بہت ضروری ہے، یعنی کہ وداؤٹ ایجوکیشن وی آر نتھنگ۔ تو ایجوکیشن از مسٹ فار آل وومنس، یعنی کہ تعلیم ایک ایسا زیور ہے، ایک ایسا ہتھیار ہے جس کے ذریعے ہم دنیا کو بدل سکتے ہیں، کیونکہ ایک پڑھی لکھی جو عورت ہوتی ہے نا، ایک باشعور جو عورت ہوتی ہے، وہ اپنے گھر کو اچھی طرح مینیج کر سکتی ہے، اپنے بچوں کی تربیت اچھی کر سکتی ہے، اور وہ بہت ہی ویل آرگنائز ہوتی ہے وومن جو پڑھی لکھی ہوتی ہے، وہ اپنی سب چیزیں خود مینیج کرتی ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے، تو اس کے لیے ایجوکیشن از موسٹ امپورٹنٹ فار وومن۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ مردوں کے لیے نہیں، مردوں کے لیے بھی ضروری ہے، لیکن یہاں بات وومنس کی چل رہی ہے، تو عورت کے لیے بھی تعلیم بہت زیادہ ضروری ہے،
चले जी, मैं अभी बैठी हूँ सिलाई करने क्योंकि मुझे सोफ़ों के कवर्स सेट करने थे इसलिए। और आप भी अभी सोच रहे होंगे कि एक एजुकेटेड फीमेल मशीन कैसे चला रही है। तो भाई मैं अगर अपनी बात करूँ तो मैं कहती हूँ कि मुझे दुनिया का वो हर काम आना चाहिए जो एक मर्द कर सकता है। अब आप इसको शौक कहें, पैशन कहें या जज्बा कहें, इट्स डिपेंड्स ऑन यू कि आप किस नज़र से देखते हैं। तो फाइनली मैंने अभी इस कवर्स बनाना शुरू कर दिए हैं। तो जी, ये था मेरा आज का व्लॉग। तो आई होप कि मेरी आज की ये वीडियो का दूसरा जो व्लॉग है आपको अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा एंड अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। तो फाइनली देखिए कवर भी बन गए। अब ये जा रहे हैं सोफ़े के ऊपर। टेन टेन, ये देखें अब कैसे लग रहे हैं मेरे सोफ़े। तो मैं आपकी कमेंट्स का वेट करूँगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।